बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू बराए फर्स्ट ईयर वफाकी टेक्स्ट बुक बोर्ड इस्लामाबाद की गज़ल नंबर 5 परवीन शाकिर की लिखी हुई गज़ल की हलशदा मश्क के साथ नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुशामदीद। आज हम मश्की सवालात के इंतहाई आसान जवाबात आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिनको याद करना और जिनको समझना बहुत ज़्यादा आसान होगा। तो चलें लेक्चर का आगाज़ करते हैं। हमारा पहला सवाल है कि शायरा की तकनीक, मकसद और असलूब पर मुबनी दर्ज झेल के जवाबात दें। कुछ सवालात पूछे गए हैं जिससे आपने जवाब देने हैं, लेकिन जवाब देते हुए शायरा की तकनीक, शायरा का मकसद, शायरा का असलूब आपके जहन में होना चाहिए। पहला सवाल है, परवीन शाकिर का उर्दू गज़ल गो शायरात में क्या मकाम है। देखिए, परवीन शाकिर जो हैं, अब इनका उर्दू गज़ल को दीगर शायरात जो हैं इनमें एक नुमाया मकाम है, तो क्या मकाम है वो बात कर रहे हैं। देखिए, परवीन शाकिर ने जो शायरी की है, वो उनकी जो शायरी के मौजू थे वो औरत था और मोहब्बत था, और इस मौजू को जिस अंदाज में परवीन शाकिर ने बयान किया है दीगर शायरात इस तरह नहीं कर सकी हैं, तो इनका मकाम एक मुनफरिद मकाम था। तो हम कहेंगे कि परवीन शाकिर का उर्दू गज़ल गो शायरात में एक मुनफरिद और आला मकाम है। उन्होंने अपनी शायरी में नस्वानी जज्बात, मोहब्बत, जुदाई और इंसानी जज्बात को नहायत खूबसूरत और गहराई से बयान किया। उनकी शायरी में सादगी, रवानी के साथ साथ गहरे मफ़ाहम भी पोशीदा हैं। परवीन शाकिर की शायरी में जदीदियत और रिवायती अंदाज का खूबसूरत इम्तिजाज मिलता है, जिसने उन्हें उर्दू में एक मुनफरिद मकाम अता किया। दीगर जो शायरात हैं या तो जदीदियत की तरफ है, रिवायती अंदाज की तरफ है। परवीन शाकिर हैं जो जदीदियत और रिवायती अंदाज दोनों को मिलाकर जो है रिप्रेजेंट कर रही हैं, जिससे उनको एक नुमाया मकाम मिला है। दूसरा सवाल है, परवीन शाकिर की किसी दूसरे गज़ल गो शायरात से मुख्तलिफ है। किस तरह दूसरे गज़ल गो शायरात से मुख्तलिफ है? जैसा मैंने पीछे एक्सप्लेन किया है कि इनका जो बयान करने का जो अंदाज़ है वो दीगर शायरात से मुख्तलिफ है, क्योंकि इन्होंने नस्वानी जज्बात पर, इन्होंने हुस्न पर, इन्होंने मोहब्बत पर जिस अंदाज में रिप्रेजेंट किया है, दीगर शायरात उस अंदाज में रिप्रेजेंट नहीं कर सकी। तो यही वजह है कि मकबूलियत भी आप लोग देखें तो परवीन शाकिर की मकबूलियत जो है सबसे ज़्यादा है दीगर शायरात के मुकाबले में। तो परवीन शाकिर की गज़ल दूसरी गज़ल गो शायरात से मुख्तलिफ है, क्योंकि उन्होंने औरत और मोहब्बत के जज्बात को एक मुनफरिद अंदाज में पेश किया है। परवीन शाकिर ने सादा और अहम फहम ज़बान का इस्तेमाल किया, जो उनके कलाम को मुनफरिद बनाता है। दीगर शायरात जो हैं उनका कलाम जो है वो इतने सादा नहीं है, ज़ुबान को समझना मुश्किल है, जबकि परवीन शाकिर जो हैं बहुत आसान ज़ुबान इस्तेमाल करती हैं, तो बहुत आसानी से इनका कलाम समझ में आ जाता है। शब हिजरा ज़रा अपना सितारा देखने का मफ़हूम अपने अल्फाज में लिखें। देखें, यह जैसे मैंने अपने तशरीह में एक्सप्लेन किया था कि शब हिजरा कहते हैं, शब हिजरा जुदाई की रात को कहते हैं। अपना सितारा देखना, सितारा देखना दो वजूहात से हो सकता है। सितारा मतलब अपना मुकद्दर देखना कि ऐ शब हिजरा तुम कितनी खुशकिस्मत हो कि महबूब का चेहरा जो है आपके दरवाज़े पे आ गया है। सितारा देखना उम्मीद की देखना, रोशनी देखने की किरण, रोशनी की किरण देखने को भी कहते हैं। तो सितारा का मतलब है कि आप उम्मीद, रोशनी का दामन मत छोड़ें, उम्मीद का दामन मत छोड़ें और आगे बढ़ने की जस्तजू जारी रखें। तो जवाब में मैंने इसको यूँ कह सकते हैं कि इस मिसरे के दो मफ़हूम हो सकते हैं। एक तो जुदाई की रात जो अंधेरी और तन्हा है, इस तन्हाई में भी उम्मीद की किरण मौजूद है। सितारा का मतलब जहाँ आ जाए, सितारा का मतलब होता है उम्मीद की किरण। दूसरा, यह जुदाई की रात कितनी खुशकिस्मत है कि महबूब से बिछड़ने के बाद भी महबूब की सूरत चाँद में झलकती है, यानी महबूब बिछड़ कर भी उसकी आंखों के सामने मौजूद है। अगला सवाल, शायरा के नज़दीक किस बाजी के हारने में खसारा नहीं देखा जाता। खसारा मतलब नुकसान। कौन सी बाजी है जिसमें हार जाए तो ठीक है, किस बाजी के हारने में खसारा नहीं देखा जाता। तो जिस गज़ल में कहा है कि जिस बाजी के जीतने में भी
جان کا ضیاع ہو رہا ہے تو ہارنے میں اس کا خسارہ نہیں دیکھا جاتا. تو ہم کہیں گے شاعرہ کے نزدیک اس بازی میں ہارنے کا خسارہ نہیں دیکھا جاتا جس میں جیتنے کی صورت میں بھی پہلے سے ہی نقصان کا اندیشہ ہو. جو جیتیں گے تب بھی نقصان ہوگا تو ہارنے کی صورت میں بھی خسارہ نہیں دیکھا جاتا. پروین شاکر کے اس غزل میں سے ان اشعار کی نشاندہی کریں جس میں صنعت تکرار استعمال کی گئی ہے. دیکھو بچے، صنعت تکرار اسے کہتے ہیں جب ایک لفظ 2 بار دہرایا جائے. ایک لفظ بار بار دہرایا جائے اس کو تکرار کہتے ہیں. تو کم از کم ایسا شعر جس میں ایک لفظ 2 بار آیا ہو، ریپیٹ اگین ہوا ہو، تو آپ کہو گے صنعت تکرار اس میں استعمال ہوئی ہے. جس طرح میرے پاس ہے، ہم کہیں گے کہ پروین شاکر کی اس غزل میں صنعت تکرار کا استعمال درج ذیل اشعار میں کیا گیا ہے. پہلا شعر ہے کہ آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھنا. اس شعر میں یہ کیا لفظ دیکھو، یہ کیا لفظ جو ہے یہ 2 مرتبہ آیا. یہ کیا لفظ 2 مرتبہ آیا ہے. یوں بچھڑنا بھی بہت آسان تھا اس سے مگر جاتے جاتے اس کا وہ مڑ کر دوبارہ دیکھنا. یہ جاتے جاتے 2 بار آیا ہے، تو جاتے کا لفظ دہرایا گیا تو اس شعر میں صنعت تکرار استعمال ہوئی ہے. اس کے بعد سوال نمبر 2، سوال نمبر 3، سوال نمبر 4 جو ہے وہ بہت آسان ہے. آپ پڑھ لیجئے. آپ ہمارے جو پچھلا لیکچر ہے اس میں آپ دیکھ کر جو ہے اس سے جوابات جو ہے آپ تیار کر سکتے ہیں. میرے خیال میں کچھ اشعار وغیرہ ہیں، ان کی تشریح وغیرہ کرنی ہے تو وہ آلریڈی ہمارے پاس موجود ہے. چلو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. بک میرے پاس پڑی ہے تو اس میں دیکھ لیتا ہوں. کوئی اتنی مشکل چیز نہیں ہے. پروین شاکر کے پروین شاکر کی معروف غزل ہے خوب بخوب پھیل گئی بات شناسائی کی. تو یہ مہدی حسن کی آواز میں سننی ہے اور اس کو ڈسکس کرنا ہے. پھر وہ کہہ رہا ہے کہ سوال نمبر 4 ہے، اشعار کو درست تلفظ لب و لہجے کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ پڑھنا ہے. میں پچھلے لیکچر میں آلریڈی اس کو پڑھ چکا ہوں اس طریقے سے. اور پروین شاکر کے طرز تحریر پر مختصر تبصرہ. یہ اگلا سوال نمبر 5 میں یہاں پہ سولو کرتا ہوں کہ سوال نمبر 5 ہے کہ اس غزل کو پڑھنے کے بعد پروین شاکر کے طرز تحریر پر مختصر تبصرہ کریں. تو بچوں اس کا جواب اس طرح کہ غزل آپ لوگوں نے پڑھی ہے، پچھلی تشریح آپ لوگوں نے دیکھی ہے، تو اس کے بعد آپ کے ذہن میں جو آئیڈیا آ رہا ہے پروین شاکر کس طرح سے لکھتی ہے، وہ آئیڈیا آپ اپنے الفاظ میں پیج پر لکھ لو. سب سے بیسٹ آنسر یہ ہے. ایک آنسر میں بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو، تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ لکھنا کس طرح ہے. کہ پروین شاکر کے طرز تحریر پر مختصر تبصرہ کرتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کی شاعری میں جذبات کی شدت، احساس کی گہرائی اور الفاظ کی سادگی کا ایک خوبصورت امتزاج پایا جاتا ہے. انہوں نے اپنی شاعری میں نسوانی حساسیت اور محبت کے تجربات کو نہایت خوبصورتی پیش کیا. ان کے کلام میں استعارات اور تشبیہات کا بہت عمدہ اور مؤثر ہے جو اشعار کو نہ صرف معنوی گہرائی فراہم کرتا ہے بلکہ قارئین کے دلوں پر بھی گہرا اثر ڈالتا ہے. پروین شاکر کے اشعار میں زندگی کی ناپائیداری، بے بسی، محبت کے گھٹن لمحات کی عکاسی ملتی ہے. 2-3 باتیں آپ لوگوں نے ظاہر جو ہے مائنڈ میں رکھنی ہے. پہلی بات یہ دیکھو، انہوں نے اپنی شاعری میں نسوانی حساسیت، محبت کے تجربات اس کو ریپریزنٹ کیا. دوسری بات ہے جی استعارات و تشبیہات کا بہت عمدہ استعمال کیا ہے. تیسری بات یاد رکھنی ہے کہ زندگی کی ناپائیداری، بے بسی اور محبت کے گھٹن لمحات کی عکاسی. یہ 3 باتیں زبانی یاد کر لو. یہ 3 باتیں پیج پہ آپ نے ریپریزنٹ کرنی ہے. تو اس کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر اپنے اختتام پہ پہنچا. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ اگلے سبق کی مشق کے ساتھ دوبارہ، بلکہ تو نظم سیکشن کمپلیٹ ہو گیا. اب اگلے لیکچر میں حصہ غزل سیکشن کمپلیٹ ہو گیا ہے. آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے ہو تو میرا ذہن کام نہیں کرتا. تو غزل سیکشن کمپلیٹ ہو گیا ہے. اگلے لیکچر میں نظم کی تشریح اور نظم کی مشق کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.